Hello, dear students. Good morning to all of you. क्लास सिक्स सब्जेक्ट इंग्लिश। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पोइम ब्यूटी। ब्यूटी जो पोइम है वो जॉन कीट्स ने लिखी है, जो एक ब्रिटिश रोमांटिक पोइट थे जिनका जन्म 1795 में हुआ था और उनकी डेथ 1821 में हुई थी। तो आइए हम ब्यूटी के बारे में पढ़ते हैं। ब्यूटी पोइम इंट्रोडक्शन। In this poem, beauty has been defined. The poet says that beauty is there in everything. Now, to know more about beauty, let's read the poem. तो यहाँ शायर ने ब्यूटी यानी खूबसूरती के बारे में लिखा है कि खूबसूरती खुदा की बनाई हुई हर एक चीज़ में है। आइए हम इस पोइम में पढ़ते हैं। Beauty is seen in the sunlight, the trees, the birds, corn growing and people working or dancing for their harvest. शायर के मुताबिक खूबसूरती जो है वो सूरज की रोशनी में है, यानी सूरज की रोशनी जो पूरी कायनात को रोशन करती है। द ट्रीज़, द बर्ड्स, ये पेड़ पौधे, यहाँ ट्रीज़ का मतलब है हरियाली, ये जो हरियाली है, और ये जो बर्ड्स यानी सारे परिंदे जो गुनगुनाते रहते हैं, इन पेड़ों पर बैठते हैं, उनमें भी अपनी एक खूबसूरती है। कार्न ग्रोइंग एंड पीपल वर्किंग। कार्न का मतलब होता है मेज़, लेकिन यहाँ तमाम वो सारी फसलें जो हम लोग उगाते हैं उनके बारे में कहा है। ये तमाम सारी फसलें जो उगती हैं, जिस तरह खेतों में ये तमाम फसलें हरी भरी होती हैं, उनकी भी अपनी एक खूबसूरती है। आर डांसिंग फॉर देयर हार्वेस्ट, और उनके पकने पर, जब फसल बिल्कुल तैयार होती है, उनके पकने पर उनके मालिक जिन्होंने लगाई होती है वो खुशी से झूमते हैं और डांस करते हैं। डांस का मतलब है कि वो खुश होते हैं, उसमें भी अपनी एक खूबसूरती है। तो इन तमाम चीज़ों में जो भी इंसान काम करता है उसमें एक अपनी खूबसूरती है। कार्न द चीफ सेरल क्रॉप ऑफ वीट, ओट्स, मेज, बार्ले एट्सेट्रा। इसका मीनिंग, हार्वेस्ट का मतलब होता है द टाइम ऑफ द ईयर व्हेन द क्रॉप इज़ रेडी। तो इसकी एक्सप्लेनेशन जो है इंग्लिश में, ब्यूटी इज़ इन द आइज़ ऑफ द बी होल्डर, इट इज़ द एटीट्यूड ऑफ ए पर्सन, ब्यूटी इज़ एवरीवेयर, इट कैन बी सीन इन द सनलाइट, the trees, the birds, the growing crops, people who dance to show their happiness when their crops are ready. Beauty is heard. पहले स्टेंजा में हमने पढ़ा कि beauty is seen, हमने देखा। Beauty is heard in the night, wind sighing, rain falling, or a singer chanting anything in earnest, sincere and honest conviction. दूसरे स्टैंडर्ड में कहता है शायर कि खूबसूरती हम सुन भी सकते हैं। ब्यूटी इज़ हेयर्ड, खूबसूरती हम सुन भी सकते हैं, उसे महसूस कर सकते हैं। इन द नाइट, रात के वक्त जब हवा चलती है, वो हवा जो जब हम सांस ले रहे होते हैं उसकी एक अपनी खूबसूरती है। रेन फॉलिंग, जब बारिश की बूंदें ज़मीन पर पड़ती हैं, उनकी एक अपनी खूबसूरती है। आर ए सिंगर चैंटिंग, एक सिंगर जो दिल से गा रहा होता है, अपनी पूरी फीलिंग्स के साथ, यानी पूरी फीलिंग्स उसमें वो रखता है, उसकी एक अपनी खूबसूरती है। एनीथिंग इन अर्नेस्ट सिंसियर एंड ऑनेस्टी कन्विक्शन, यानी इंसान की वो उस शख्स की सच्चाई और उसकी ईमानदारी
جو اپنی جس ایمانداری کے ساتھ وہ اپنا کام کرتا ہے اس کی اپنی ایک خوبصورتی ہے، وہ بھی ایک خوبصورتی ہے۔ تو شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خوبصورتی، آپ جو اچھا کام کرتے ہیں، کوئی بھی کام آپ دل سے کرتے ہیں، اس کی ایک اپنی خوبصورتی ہوتی ہے۔ سائنگ کا مطلب ہوتا ہے ساؤنڈ آف اے ڈیپ لاؤڈ بریتھ اور ایکسہیل ٹیکن ان ریلیف۔ چینٹنگ کا مطلب ہوتا ہے سنگنگ۔ تو اس کی انگلش میں جو ایکسپلینیشن ہے، بیوٹی از اے تھنگ ٹو بی فیلٹ، اٹ کین بی ہیئرڈ مینز ون کین لسن ٹو اٹ، لائک ون کین ہیئر اٹس ساؤنڈ وین نائٹ فالز، وین دا ونڈ بلوز اینڈ کریٹس اے ساؤنڈ، وین رین فالز آن دا ارتھ، وین اے سنگر سنگس ون کین ایون فیل it in sincere and honest conviction of a person۔ بیوٹی از ان یور سیلف، انسان کے اندر آپ کے اندر ایک خوبصورتی ہے۔ گڈ ڈیڈس، ہیپی تھاٹس، اچھا کام کرو، اچھے وچار رکھو، اچھی سوچ رکھو، دیٹ ریپیٹس دیم سیلوز ان یور ڈریمز، اور ان کو بار بار اپنے خوابوں میں دہراؤ۔ ان یور ورک، اپنے کام میں، اینڈ ایون ان یور ریسٹ، اور مرنے کے بعد بھی آپ کی آتما، یعنی جو انسان اچھے کام کرتے ہیں ان کو مرنے کے بعد بھی یاد رکھا جاتا ہے۔ تو یہاں شاعر کا مطلب یہ ہے کہ خوبصورتی انسان کے اندر اپنے اندر ہی بھری ہوتی ہے، اس کے اچھے کام ہی اس کی خوبصورتی ہے، اس کے اچھے وچار، لوگوں کے کام آنا اور اچھے کام کرنا، ان کاموں کو اپنے خوابوں میں لینا، خواب لینا، وہ اپنی ایک خوبصورتی ہے۔ اور ان کے کام، ان یور ورک، وہ کام جو مرنے کے بعد بھی یاد رکھے جائیں، یعنی اس انسان کی اہمیت مرنے کے بعد بھی رہے، اس کی ایک اپنی خوبصورتی ہے۔ ڈیڈس کا مطلب ہوتا ہے ایکٹ ریپیٹ ٹو ہیپن اگین اینڈ اگین۔ بیوٹی از ناٹ آلویز ایکسٹرنل اور ویزیبل، اٹ از ود ان اینڈ اٹ کین بی ایبسٹریکٹ آلسو۔ ونز ویو گڈ ایکٹس، ونز وشز وچ ون ایون imagines in dreams. Beauty can be one way of work or even the style of taking rest. Thus, beauty is very vast. It cannot be confined to one thing. Rather, it is there in everything. We just need eyes and a heart to see it۔ یعنی شاعر کے مطابق بیوٹی خوبصورتی ہر ایک چیز میں ہے، ہمارے پاس بس وہ دل اور وہ آنکھیں ہونی چاہیے جس سے ہم اس خوبصورتی کو دیکھ پائیں۔ یعنی دل کی گہرائیوں سے اس خوبصورتی کو دیکھیں، وہ آنکھیں ہونی چاہیے جس سے ہم اس کی خوبصورتی کو پہچانیں۔ تو یہ تھی آج کی پوئم بیوٹی، جس کو لکھا ہے جان کیٹس نے۔ تھینک یو۔